सितारों से आगे जहां और भी हैं, अभी इश्क के इम्तिहान और भी हैं। कनात न कर आलमे रंगो बू पर, अभी चमन और आशियां और भी हैं। तू शाही है, परवाज है काम तेरा, तेरे सामने आसमां और भी हैं। इकबाल पहचानो मुहिम के लिए मेरा वक्त, मेरा भरपूर इर्तिकाज और मेरे वसाइल हाजिर हैं। बच्चों का बेधड़क इकबाल से गलत तौर पर मंसूब अशार पढ़ना और लोगों का उनको सराहना। वो आए बज़्म में इतना तो मीर ने देखा, मगर उसके बाद चिरागों में रोशनी ना रही। हर मुहिब्बे वतन के लिए ये तकलीफ दे अमल है। सोशल मीडिया पे हमसे राब्ता करते हैं और राब्ता करने के बाद वो हमसे पूछते हैं कि आया ये इकबाल का शेर है कि नहीं। मसला दिलचस्पी का नहीं, बात ज़रूरत और जिम्मेदारी की है। मियार से शेर पढ़ने से पता चलता था कि इकबाल ऐसा शेर नहीं लिख सकते। खुदा की बस्ती से बाखबर रहने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर क्लिक करना ना भूलें ताकि आपको तमाम वीडियोस बर वक्त मिलती रहें। नहीं है नाउमीद इकबाल अपनी कश्ते वीरां से, जरा नम हो तो ये मट्टी बड़ी जरखेज है साकी। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं खुदा की बस्ती और मैं हूं इब्रार बशीर। हजरत इकबाल एक ऐसी शख्सियत हैं जिन्होंने आंख तो गुलामी के दौर में खोली, मगर उनकी बसीरत ने उस घुटे हुए माहौल में आज़ादी की ऐसी शमें जलाईं जिसकी वजह से आने वाली नौजवान नस्ल का मुस्तकबिल रोशन हो गया। यही वजह है कि इकबाल के आफाकी कलाम की गिरहें आज भी खोली जा रही हैं। इसी वजह से इकबाल शनासी का रुझान हर गुजरते दिन के साथ बढ़ता जा रहा है। इसी सिलसिले में बात करने के लिए आज हमारे साथ शामिल गुफ्तगू हैं मिस अदीला नूरीन। हम इनको अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। मिस अदीला नूरीन, आप जो मुहिम चला रही हैं उस मुहिम के बारे में आप खुद ही बताइएगा कि इकबाल पहचानो मुहिम क्या है, इसके पस मंज़र के बारे में थोड़ा सा बताइएगा। इकबाल पहचानो मुहिम असल में एक मुनज़्ज़म तहरीक है, एक मुहिम है जो इकबाल से मंसूब होने वाले और इकबाल से मंसूब किए जाने वाले अशार के ख़िलाफ़ आवाज़ उठा रही है। ऐसे अशार की तरदीद करते हैं जो कि इकबाल के नहीं होते। इसके अलावा सोशल मीडिया पे तकरीबन तमाम हमारे जो ऐप्स हैं उन पे हमारे अकाउंट्स हैं जिन पे यानी उन अशार की निशानदेही की जाती है जो सिरे से इकबाल के नहीं हैं और इकबाल के असल और नकल कलाम को अलग अलग पेश कर रही है। और इसका पस मंज़र कुछ इस तरह है कि असातिज़ा की अक्सरियत जो है वो उनका इकबाल की शायरी से नाबल्द होना और तलबा और तालबात को ऐसे अशार लिख कर देना जो कि इकबाल के नहीं है। ये एक अलमनाक और तकलीफ दे सोच और अमल है। इसके अलावा यौम इकबाल के मौका पर होने वाली तकरीबात में बच्चों का बेधड़क इकबाल से गलत तौर पर मंसूब अशार पढ़ना और लोगों का उनको सराहना लोगों का उनको सराहना जो है वो इंतहाई हमारे कौमी शायर के जो है उनका पुरशिको कलाम है उसकी सरीहन तौहीन है। और इसके साथ साथ सोशल मीडिया पर इन अशार का बिला तस्दीक फैलाव और तशहीर एक मुजरमाना फेल और हमारे कौमी हीरो की तौहीन है। वो इसी मसले की संगीनी के पेश नज़र इकबाल पहचानो मुहिम जो है वो कायम की गई। इसका अवलीन मकसद जो है वो इन अनासर और इस बेसरोपा मुहिम जिसके तहत इकबाल से आमियाना अशार मंसूब करके फैलाए जा रहे हैं उनके खिलाफ आवाज़ उठाना है, इनकी हौसला शिकनी करना है और लोगों के सामने इकबाल के असल और नकल कलाम को अलग अलग पेश करना, फ़र्क वाज़िया करना है जी। अच्छा, अल्लामा इकबाल के अलावा इनकी जो बुक्स हैं इनसे रिलेटेड बेशुमार माहिरीन काम कर रहे हैं, इकबालियात से मोहब्बत रखने वाले बहुत लोग इस पे काम कर रहे हैं। आपका ये जो काम है, आपकी जो मुहिम है, ये कुछ अनोखी और दिलचस्प है। ये इसके बारे में थोड़ा सा बताइए कि आपको ये ख्याल जो है ये किस तरह से आया? देखिए, अल्लामा इकबाल जो हैं वो महज एक शायर या फ़लसफ़ी नहीं है, वो मिल्लत इस्लामिया के लिए बिलखसूस और पूरे आलम इंसानी के लिए बिलअमूम एक ऐसे इनकलाब आफरीन शख्सियत की हैसियत रखते हैं जिन्होंने अपने अफकार ताज़ा से एक जहान नौ का तसव्वुर दिया। अब इकबाल पे बहुत से माहिरीन इकबाल जो हैं, इकबाल शनास, इकबाल से मोहब्बत रखने वाले बेशुमार अदारे और अफराद काम कर रहे हैं, मगर हमारे काम की नीयत कदरे मुख्तलिफ है। वो इस तरह के इकबाल की शायरी पर बहुत काम हो रहा है जी। इकबाल के अफकार पर काम हो रहा है, इकबाल की ज़िंदगी पर काम हो रहा है, उनके फ़लसफ़े पर हो रहा है,
مگر جو اقبال سے اشعار منسوب ہو جاتے ہیں اور جو کیے جاتے ہیں، ان کے خلاف جو کام ہو رہا ہے اس کا دائرہ کار اتنا وسیع نہیں ہے کہ عام انسان تک یہ بات پہنچ سکے۔ اسی وجہ سے ہمیں یہ خیال آیا کہ اب اس کے خلاف ایک منظم اور مسلسل جد و جہد کی ضرورت ہے۔ اچھا، صرف علامہ اقبال ہی نہیں، دیگر بھی بہت سے شاعر ہیں جن کے کلمات میں ایسی تسامحات ہیں، جن کے اشعار غلط طور پر زبان زد عام ہیں، ان کے بارے میں تھوڑا بتائیے گا۔ جی، اس میں کوئی شک نہیں کہ علامہ اقبال سے پہلے اور علامہ اقبال کے بعد بھی اردو ادب میں بہت سے نامور شعراء گزرے ہیں، اور ان کا نام جو ہے وہ اردو ادب میں لازوال ہے، جیسے میر ہیں، جی غالب، آتش، مومن، یہ سب شعراء جو ہیں، اور ان کے ساتھ بھی ایسا کلام منسوب ہوتا رہا ہے جو کہ ان کا نہیں ہوتا لیکن منسوب ہو جاتا ہے۔ جیسے یہ شعر ہے کہ اسد اس جفا پہ بتوں سے وفا کی، میرے شعر شاباش رحمت خدا کی۔ یہ شعر جو ہے یہ غالب سے منسوب ہے لیکن یہ غالب کا نہیں ہے۔ اسی طرح ایک بہت مقبول شعر ہے کہ وہ آئے بزم میں اتنا تو میر نے دیکھا، مگر اس کے بعد چراغوں میں روشنی نہ رہی۔ آپ کسی سے بھی پوچھیں گے سب کہیں گے میر کا شعر ہے، شاید آپ بھی یہی کہیں میر کا شعر ہے، لیکن یہ میر کا شعر نہیں ہے، یہ شعر مہاراج بہادر برگ کا ہے اور غلط طور پر میر سے زبردست۔ اب ایسے ہی ہے کہ یعنی ان شعراء کا کلام جو تھا یعنی وہ شاعری تھی، تو جیسے میں نے شروع میں عرض کیا کہ اقبال محض شاعر نہیں تھے، اقبال کا کلام جو ہے وہ قوم کے لیے ہے، اقبال کی شاعری ملت کے لیے ہے، اقبال کی شاعری جو ہے وہ اعلیٰ و عرفہ مقاصد کے لیے ہے۔ بالکل۔ تو اس طرح یعنی اب اقبال جو ہیں وہ ہمارے قومی شاعر ہیں، قومی ہیرو ہیں، تو ہمارے قومی شاعر کے ساتھ اس قدر عامیانہ اشعار کا منسوب ہونا یا کرنا جو ہے، جہاں تک میرا خیال ہے ہر محب وطن کے لیے یہ تکلیف دہ عمل ہے۔ اس وجہ سے ہم نے اقبال سے منسوب جو اشعار ہیں ان کے خلاف مہم کا آغاز اس وجہ سے کیا کہ کم از کم ہمارے قومی ہیرو کے ساتھ یہ سلوک نہ کیا جائے ان کے ساتھ۔ اچھا، مجھے یہ بتائیے کہ علامہ اقبال کا کلام ایک الہامی کلام لگتا ہے، لوگوں میں ان کے شعروں کو لے کے یہ جو اتنی بڑی غلط فہمی ہے یہ کس طرح سے پیدا ہو گئی؟ پہلے تو ایسے ہوتا رہا کہ کچھ اشعار جو تھے وہ اپنے معیار کی وجہ سے اقبال سے منسوب ہو جاتے تھے۔ اچھا۔ ان اشعار میں قوم، خودی اور عقاب جیسے الفاظ سے قاری جو ہے وہ آسانی سے غلط فہمی کا شکار ہو جاتا تھا کہ ایسا شعر تو اقبال ہی کا ہو سکتا ہے۔ مثال کے طور پر ایک شعر ہے یہ، خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو خیال جس کو آپ اپنی حالت کے بدل دیں۔ اکثر تقاریر میں یہ شعر اقبال سے منسوب کر کے پڑھا جاتا ہے، اکثر کتبوں میں اس کو اقبال سے منسوب کر کے پڑھا، جبکہ یہ اقبال کا نہیں ہے بلکہ مولانا ظفر علی خان کا ہے۔ اسی طرح ایک شعر ہے، قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا میں۔ ہمیشہ سے مانا جاتا ہے کہ یہ اقبال کا شعر ہے جبکہ یہ مولانا محمد علی جوہر کا ہے۔ سوشل میڈیا پر جو عامیانہ اشعار اقبال سے منسوب کیے جا رہے ہیں ان کی چند مثالیں میں آپ کو پیش کروں گی۔ جیسے یہ شعر ہے، اپنے کردار پہ ڈال کے پردہ ہر شخص کہہ رہا ہے زمانہ خراب ہے۔ سوشل میڈیا پر یہ شعر جو ہے یعنی کہ بہت زیادہ پھیلایا جا رہا ہے اقبال کے نام سے جبکہ یہ اقبال کا نہیں ہے۔ اسی طرح ایک شعر ہے، حسن کردار سے نور مجسم ہو جا، ابلیس بھی تجھے دیکھے تو مسلمان ہو جائے۔ اب یہ شعر کے لانے کا بھی حقدار نہیں ہے، محض ایک تک بندی ہے، بالکل ایسے ہی ہے، اور اسے پکڑ کے تو علامہ اقبال سے منسوب کر دیا گیا ہے اور منسوب کر کے اسے دڑا دڑ پھیلایا جا رہا ہے آگے۔ اور اسی طرح وہ بہت ہی عامیانہ سا اور بے تکا سا شعر ہے، تیرے سجدے کہیں تجھے کافر نہ کر دیں، تو جھکتا کہیں اور ہے سوچتا کہیں اور ہے۔ تو یعنی اس طرح کے انتہائی بے تکے بے وزن ایگزیکٹلی اس طرح کے جتنے بھی اور بڑے اچھے شاعر جو شعر ہیں بڑے اچھے الفاظ کے ساتھ، اور جس میں آپ تھوڑی سی بھی دیکھیں نا کہ ہائپ کریٹ ہو رہی ہے یا کسی کو موٹیویٹ کیا جا رہا ہے، اس کو ڈیفینیٹلی جو ہے اقبال کے نام سے منسوب کیا جاتا ہے۔ تو اب تو یہ چیز بھی نہیں دیکھی جاتی، اب تو انتہائی سوکیانہ اور بازاری اشعار جو ہیں ان کو اقبال سے منسوب، بس کوئی بھی چیز ہاتھ لگی ہے تو نیچے علامہ اقبال کا نام لکھ دیا۔ اور ایک بہت معروف شعر ہے، اکثر لوگ جو ہے وہ یعنی اس کو اقبال کے نام سے پڑھتے ہیں، تندیے بادے مخالف سے نہ گھبرا ہے عقاب، یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے۔ اب عقاب کے ذکر کی وجہ سے اس کو ہمیشہ سے اقبال ہی کا سمجھ لیا گیا جبکہ یہ اقبال کا نہیں ہے بلکہ سید صادق حسین کا ہے، اقبال ہی کے ضلع سے تعلق ہے ان کا۔ اب تب ایسے ہوتا تھا کہ اپنے معیار کی وجہ سے شاعر ان سے منسوب ہوتے تھے، مگر اب سوشل میڈیا کے دور میں گوگل، یوٹیوب، فیس بک، ٹک ٹاک اور دیگر جتنی بھی ایپس ہیں، اب یہ لوگ کیا کر رہے ہیں، یہ لوگ فیم پانے کے لیے
मकबूलियत और कबूलियत हासिल करने के लिए कोई भी तुकबंदी पकड़ते हैं, कोई भी आम सा शेर पकड़ते हैं और उसके नीचे इकबाल का नाम लिख देते हैं, अपने पेज की रेटिंग बढ़ाने के लिए उसको वो इस तरह करते हैं। अब लोग जो है वो यदि इकबाल से इस कदर दूरी है कि ना तो उन्होंने कुलियात इकबाल पढ़ी है और ना ही इकबाल के मुतल्लिक उनको इल्म इतना है कि वो जान सके कि ऐसा शेर इकबाल का नहीं हो सकता। अब वो जो लोग यदि के ऐसे अशार मंसूब करके फैला रहे हैं और आगे जब वो लोगों तक पहुंचते हैं वो बिला तस्दीक उनको मजीद आगे फैलाना शुरू हो जाते हैं और इस तरह लाखों लोगों में ये गलत फहमी जो है वो बढ़ती जा रही है। और इसकी एक बड़ी वजह ये भी है कि हमने अपनी नई नस्ल को इकबाल से काफी दूर कर दिया है, वरना अवेयरनेस नहीं है। थोड़ा भी इकबाल पढ़ा हो तो मियार से शेर पढ़ने से पता चल जाता है कि इकबाल ऐसा शेर नहीं लिख सकते। अच्छा, मुझे ये बताइए कि इस तरह के जितने भी टॉपिक्स हैं वो मतलब इतनी दिलचस्पी के हामिल नहीं होते हैं, उन पे वक्त भी लगता है, सरमाया भी लगता है, तो क्या वसाइल के बगैर ये आप कर पाएंगी? आपको लगता है कि आपने जो ये स्टेप स्टार्ट किया है आप इसको लेके चल पाएंगी आगे बगैर किसी किस्म के वसाइल के? मसला दिलचस्पी का नहीं, बात ज़रूरत और जिम्मेदारी की है। सही। जब आप किसी काम को एक मकसद और एक मिशन के तौर पे लेके चलते हैं तो फिर इस फिक्र में नहीं पड़ते कि हाथ में क्या है, बेखतर कूद पड़ते हैं। और मेरा तो इस बात पे काबिल यकीन है कि जब आपके इरादे नेक और पुख्ता होते हैं तो तब हाथ है अल्लाह का, बंदा ए मोमिन का हाथ के मिसदाक इंसान को नुसरत मिलना शुरू हो जाती है। और मुझे उम्मीद है कि जब लोगों में हमारे काम की कदर और अहमियत का एहसास होगा तो फिर लोगों का ताउन जो है वो हर कदम पर हमारे शामिल हाल होगा इंशाल्लाह। अच्छा, मुझे अदिला ये बताएं कि इस काम को, इस मिशन को, क्या आप इससे कोई बिजनेस रिलेट करना चाह रही हैं, इसको एज ए बिजनेस आगे लेके जाना चाह रही हैं, कोई इस तरह का कोई सिस्टम है? जब आपका मिशन और आपका पैशन एक पेज पर हो और वो बाहम अलाइन हो जाए तो इससे बड़ी खुशकिस्मती हो ही नहीं सकती। बेशक। इकबाल पहचानो मुहिम के लिए मेरा वक्त, मेरा भरपूर इर्तिकाज और मेरे वसाइल हाजिर हैं। मुस्तकबिल में अगर यही काम बिजनेस देता है तो इसे मैं अल्लाह का इनाम समझूंगी और इकबाल के हवाले से मेरी ये जो अदना सी काविश है इसकी ये सरफराजी होगी माशाल्लाह। अच्छा, आपको क्या लगता है कि ये जो आप स्टेप ले रही हैं, इतनी स्ट्रगल कर रही हैं, एक मिशन के तौर पे इस चीज़ को लेके चल रही हैं, इसकी अहमियत क्या है? कोई बहुत आपने नो डाउट बड़ी अच्छी गुफ्तगू की, आपने तमाम डिटेल्स के साथ ये चीज़ें बताई, कोई एक स्पेसिफिक एक चीज़ की कितनी अहमियत है इस चीज़ की, ये कितना ज़रूरी है, इस बारे में थोड़ा सा बताएं मुझे। ऐसे है कि जैसे पहले भी जिक्र किया है कि इकबाल महज शायर नहीं है, इकबाल हमारे फिक्री रहनुमा है, इकबाल हमारे कौमी शायर हैं। उनका इनकलाब आफरी पैगाम जो है वो लोगों तक अपनी सही रूह में पहुंचना चाहिए और अगर उनका ये जो पैगाम है, इकबाल का जो कलाम है वो अब्दियत का हामिल है और हर दौर के लोगों बिलखुसूस नौजवानों के लिए वो रहनुमाई का फरीज़ा अंजाम देने की ताकत रखता है अपने अंदर। अब जब लोगों तक इकबाल के पैगाम की बजाय इकबाल के नाम पर गलत इशारे शुरू हो जाएंगे और लोग जो हैं उन्हें इकबाल ही का समझ के उसे अपनी अमली जिंदगी में उसका इतलाक करेंगे, तो सोचिए बात कहाँ से कहाँ जाएगी। कहाँ इकबाल का रिफ़त तख़य्युल का हामिल कलाम और कहाँ ये सूकियाना और बिल्कुल आजकल बाजारी अशार। तो इसलिए इस काम की जो है वो बहुत ज़्यादा अहमियत। नो डाउट। अच्छा, पब्लिकली किस हद तक पजीराई मिली है, किस हद तक सपोर्ट मिली है? पब्लिकली से हट के थोड़ा सा फैमिली के साथ भी क्या है, फैमिली किस हद तक सपोर्ट कर रही है इस मिशन को लेके, उसके बारे में थोड़ा समझ बताइए। ऐसे है कि कोई भी काम हो उसके मुस्बत और मनफी दोनों तरह के रद्द अमल होते हैं। बिल्कुल। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमें बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है, बड़ी पजीराई हो रही है और अक्सर लोग तो मुतअज्जिब हो जाते हैं, आसानी से मानते नहीं कि इतना मशहूर शेर इकबाल का नहीं, लेकिन जब बात हवाला जात के साथ पेश की जाती है तो फिर लोगों को मानना ही पड़ता है। और दूसरी तरफ एक बात यानी कि बहुत खुशाइंद है कि अब लोग सोशल मीडिया पे हमसे रब्ता करते हैं और रब्ता करने के बाद वो हमसे पूछते हैं कि आया ये इकबाल का शेर है कि नहीं। तो ये हमारी मुहिम की एक बहुत बड़ी कामयाबी जो है वो नजर आ रही है। ये कामयाबी है कि लोगों में तस्दीक का रुझान पैदा हो गया
جب ہم نے لوگوں کو بتایا کہ یہ شعر اقبال کا نہیں، یہ نہیں، یہ نہیں، تو اب وہ تصدیق کرنا شروع ہو گئی جو کہ پہلے نہیں ہو رہی تھی. تو یہ بھی ایک طرح سے بہت ہمارے لیے پذیرائی کی بات ہے. اور دوسری طرف مخالفت کا یہ ہے کہ ٹک ٹاک پہ لوگ فیم حاصل کرنے کے لیے علامہ اقبال کے نام سے اکاؤنٹ بناتے ہیں، اور ان اکاؤنٹ پہ آپ یقین کریں کہ 90 سے 95% اشعار جو ہوتے ہیں وہ اقبال کے نہیں ہوتے. عامیانہ اور بازاری اشعار کے نیچے اقبال کا ٹائٹل دے دیا جاتا ہے اور ان کو آگے پھیلا دیا جاتا ہے. اچھا، میرا لاسٹ کویسچن مجھے یہ بتائیے گا کہ فیملی نے جو ہے پرسنلی کس طرح سے آپ کو سپورٹ کیا یا کس طرح سے مخالفت کی، فیملی کا بتائیے گا. نہیں، فیملی نہ تو مخالفین میں سے ہے اور نہ سپورٹر میں سے ہے. اچھا، فیملی کا پرسنٹیج ہے نہیں؟ کوئی فیملی میں سے کوئی سپورٹ کرنے والا کوئی ایک ہوتا ہے کہ جو بہت زیادہ اس چیز کو سپورٹ کر رہا ہوتا ہے، کوئی کچھ ہوتے ہیں کہ نہیں یہ کیا کام آپ نے اسٹارٹ کر دیا؟ مجھے منع کسی نے نہیں کیا بالکل. اچھا، یعنی کہ یہ ہے کہ مخالفت بھی کسی نے نہیں کی اور سپورٹ بھی ایسا چیز نہیں کیا جا رہا ہے. میرا اپنا کام ہے اور میں اس کو لے کر. اچھا، اگر لوگ آپ سے اس چیز کے بارے میں کانٹیکٹ کرنا چاہیں، تعاون کرنا چاہیں، تو اس کے بارے میں جو کیا پروسیس ہے تھوڑا سا وہ بتا دیجیے گا. یہ تو میں یعنی کہ بہت اچھی بات ہے، بلکہ آپ کے چینل کے توسط سے میں کہنا چاہوں گی کہ جو لوگ اس مہم کا حصہ بننا چاہتے ہیں تو سوشل میڈیا پر ہمارے تمام جو ایپس ان پہ ہمارے اکاؤنٹس موجود ہیں. یہ یوٹیوب ہے، اس پہ ہمارا چینل ہے، اس کے علاوہ فیس بک پہ پیج بھی ہے، گروپ بھی ہے، ٹک ٹاک ہے، انسٹاگرام ہے. تو آپ کسی بھی سوشل ایپ کے ذریعے جو ہے وہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں اور ہماری مہم کا حصہ بن سکتے ہیں. الحمدللہ ہماری ایک ٹیم موجود ہے جو کہ یعنی کہ اس پہ رات دن کام کر رہی ہے مسلسل. بہت شکریہ. جی ناظرین، گفتگو آپ نے سنی. ایک نہایت اہم بات، صرف علامہ اقبال ہی نہیں، دیگر شعراء، ماہرین، یہاں تک کہ قرآنی آیات اور احادیث کو بھی بنا کسی قسم کی تصدیق کے شیئر اور پوسٹ کیا جاتا ہے. جہاں ایک طرف یونیورسٹیز اور کالجز میں طالب علموں کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے، وہیں دوسری طرف علم کو حاصل کرنے کا جذبہ نہایت کم ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. اگر ہم سب لوگ مل کر سوشل میڈیا پر، پرنٹ میڈیا کے ذریعے، دیگر ذرائع کے ساتھ اقبال پہچانو مہم اور اس آگاہی مہم کو دوسرے لوگوں تک پہنچائیں تو ملک و قوم کا ہر فرد اپنے قومی اور اسلامی ہیروز کی پہچان صحیح معنوں میں ان کی خدمات کے ساتھ کر سکے گا. علامہ اقبال بیک وقت شاعر بھی تھے اور مفکر بھی، حکیم بھی تھے اور کلیم بھی، خودی کے ترجمان بھی تھے اور کاروان اسلام کے خودی خاں بھی. بانگ درا سے ارمغان حجاز تک اقبال کی تمام شاعری میں امید، حوصلہ، تحرک اور ترفع کی بو کلمانی ہے. آج کے اس پروگرام اور گفتگو کا اختتام علامہ اقبال کے اس شعر کے ساتھ اقبال پہچانو مہم کے شروع کرنے والے جو ہیں ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہنا چاہوں گا، ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں، ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہیں. قناعت نہ کر عالم رنگ و بو پر، ابھی چمن اور آشیاں اور بھی ہیں. تو شاہی ہے، پرواز ہے کام تیرا، تیرے سامنے آسماں اور بھی ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنے میزبان کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.